बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। मोहतरम सामीन गिरामी, पहले ये वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। मोहम्मद हसन रजा नक्शबंदी दाता नगर से कह रहा है कि जो शख्स हिंदुस्तान के अंदर नौपर शर्मा की गर्दन उतारेगा उसके बदले में मैं हिंदुस्तान की जो सुप्रीम कोर्ट है उसके सामने खुद पेश होने के लिए तैयार हूं। उसके बदले मेरा सर कलम कर दो। मोहतरम सामीन, आपने समाअत फरमाया मुफ्ती हसन रजा नक्शबंदी साहब कहते हैं कि हसन रजा नक्शबंदी दाता नगर से कह रहा है जो नौपुर शर्मा की गर्दन उतारेगा उसके बदले मेरा सर कलम कर दो, मैं खुद हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट में पेश होने के लिए तैयार हूँ। सुभान अल्लाह, मैं जो गर्दन उतारेगा तो तू क्यों नहीं उतारता? और दूसरी बात, जो पता है ना हजरत साहब को कि कोई किसी की जगह गर्दन वगैरह नहीं काटता, तो जब काटता नहीं है तो मेरी कटेगी नहीं। मेरा कम से कम डायलॉग तो मशहूर हो जाएगा। ये इधर फिल्में चल रही है, ड्रामे हो रहे हैं, इधर ड्रामे करते हो तुम। मैं सुप्रीम कोर्ट में पेश होऊंगा उसकी जगह, मैं ये यूं कर दूंगा। बंदा पूछे कि नक्शबंदी साहब चलो वो तो कोई करेगा तो करेगा ना, जिन्हें दो गाजियां किता है उन्होंने बारे तुम कोर्ट में पेश हो गए हो। हाय हाय, तुम कभी पेश हो ही नहीं सकते। न खंजर उठेगा न तलवार तुमसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। और तुम जनाब किस हस्ती पे जाके अटैक करते हो? तुम तो कहते थे गाजियों से मेरा बड़ा ताल्लुक है तो तुम कहते हो नौपुर शर्मा की जो गर्दन उतारेगा मैं हिंदुस्तान में पेश होऊंगा। तो भाई जिन्होंने गर्दन उतारी है उन गाजियों के साथ अगर हो तो उनके मुताल्लिक ये बयान देते ना, उनके साथ जाओ ना, सुप्रीम कोर्ट में पेश हो ना, तैयार हो तो पेश हो, क्यों नहीं पेश होते हो? तुम्हें पता है ना कोई पेश करेगा ना किसी की जगह गर्दन कोई काटता है, वह मेरा डायलॉग मशहूर हो जाएगा। वाह, तो अगर दाता नगर से उधर जाने के लिए तैयार हो तो दाता नगर में जो गुस्ताख बसते हैं बकौले आला हजरत में फतावा रिजविया से अभी दिखाऊंगा, जो जामिया अशरफिया में जो अशरफ अली थानवी को अपना दादा और अब्बा और बड़ा और अकाबिर मानते हैं, जिसने गुस्ताखी मुस्तफ़ा का इर्तिकाब किया और आला हजरत ने जिस पर कुफ्र का फतवा लगाया, वो तुम्हारे पास बसते हैं, वो हिमायत करते हैं। कभी तुम उनको भी मारोगे, कभी तुम उनकी भी गर्दन उतारोगे, कभी तुम उनके लिए भी कुछ कहोगे, एक तकरीर करोगे कि उनका ये जुमला कुफरिया है। देवबंदियों की कुफरिया इबारात की वजह से हम उन्हें काफिर समझते हैं। जो इन गुस्ताखाना इबारात को मानता है या लिखने वालों को मानता है, एक बयान करके दिखाओ। जोकर न बनो, जोकर न बनो, आलिम हो तो आलमाना किरदार अदा करो, यहां डायलॉग मारने की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद एक और भी हजरत साहब हैं, मौलवी बिलाल रिजवी साहब, जरा इनकी भी समाअत फरमा लें। हमारे चेहरे देखो, हमारी तकरीर सुनो। हम कह रहे हैं हम सारे गाजियों के साथ हैं, वो कहते हैं 1981 से लेके अभी तक हम किसी गाजी के साथ नहीं हैं। मोहतरम सामीन, आपने समाअत फरमाया, हजरत साहब कह रहे हैं हमारे चेहरे देखो, हमारी तकरीर सुनो। अल्लाह अकबर, हम सारे गाजियों के साथ हैं, वो कहते हैं, यानी अमीर अहले सुन्नत वो कहते हैं हम किसी गाजी के साथ नहीं है, 1981 से लेके आए था किसी के साथ नहीं है। और हमारे चेहरे देखो, देखो वाकई देखो, लानत पड़ी हुई है, बिल्कुल देखो। क्यों? मैं दलील के बगैर बात नहीं कर रहा, क्योंकि तुमने अगली जो बात की है वो झूठी है। और अल्लाह फरमाता है लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठ बोलने वालों पर अल्लाह की लानत होती है। तो तुम्हारे चेहरे पे फटकार पड़ी हुई है, देखो चेहरे सारे। बस तुम सारे गाजियों के साथ हो तो जैसे मैंने पहले कहा, तो उन गाजियों के साथ तो तुमने क्या किया है बताओ? तुमने इसमें क्या किरदार अदा किया? तुम्हारा क्या किरदार है? तुम्हारे इर्द गिर्द क्या बिनोरी टाउन नहीं है? वहाँ गुस्ताखाने मुस्तफ़ा नहीं बसते? वहाँ रसूल के इल्म गैब को चौपायों के इल्म से तशबीह देने वाले नहीं बसते? और अगर बसते हैं तो तुम उधर क्या कर रहे हो कराची में? क्यों नहीं मारते हो उनको? मैं गाजियों के साथ हूँ, गाजी क्यों नहीं है? साथ है, गाजी क्यों नहीं बना? कोई सनूवी तो पता चले ना। और फिर जो तुमने कहा कि जी वो अमीर सुन्नत कहते हैं कि हम किसी गाजी के साथ नहीं, लाओ दलील, फ़अतू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर सच्चे हो तो लाओ दलील। लेकिन तुम तो कज़ाब हो, सिर्फ काज़िब नहीं हो, कज़ाब हो, झूठे, और झूठों पर अल्लाह की लानत होती है। तुम्हारे पास दलील नहीं है कोई भी, और हमारे पास दलील है कि कौन था कि फांसी की रात अभी फांसी हुई नहीं और मदनी चैनल पे आके दुआएं कर रहा था। वो गाजी के लिए दुआएं करने वाला कौन था? ये दलील है, और तुम्हारे पास है तो दिखाओ। कभी नहीं ला सकोगे। ये देखो मेरे हाथ में, ये हसन रजा नक्शबंदी भी सुने और ये बिलाल रिजवी भी सुने और इस जैसे भी सुने। ये फतावा रिजविया शरीफ जिल्द नंबर 28 है और इसका सफ़ा नंबर है 317, सफ़ा नंबर है 317। यहाँ पर आप फरमाते हैं मुसलमानों
کیا خدا و رسول کی توہین کرنے والا کافر نہیں؟ ضرور ہے۔ یہ دیکھنا، داتا نگر سے بات کر رہا ہوں، تمہارے داتا نگر ہی قریب رہتے ہیں۔ میں جناب والا بلال رضوی نال ہی توڑے بنوری ٹاؤن ہے، نال ہی اور بہت سارا دارالعلوم کراچی ہے، اور وہ سب کا ہی عقیدہ ہے نہ ہو جو چور کی سزا وہ میری سزا، اور ہو تو پھر تمہارا امتحان ہے۔ دیکھو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مسلمانوں کیا خدا و رسول کی توہین کرنے والا کافر نہیں؟ ضرور ہے۔ کیا جس نے کہا کہ بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی کیا تخصیص ہے؟ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تخصیص ہے؟ ایسا علم غیب تو زید و عمر بلکہ ہر صبی و مجنون بلکہ جمیع حیوانات و بہائم کے لیے بھی حاصل ہے۔ کیا اس نے محمد رسول اللہ کی کو سری گالی نہ دی؟ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا ہی علم غیب دیا گیا تھا جتنا ہر پاگر اور چوپائے کو حاصل ہے؟ مسلمان اے محمد رسول اللہ کے امتی، تجھے اپنے دین و ایمان کا واسطہ کیا اس ناپاک ملعون گالی کے سری ہونے میں تجھے کچھ شبہ گزر سکتا ہے؟ معاذ اللہ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت تیرے دل سے ایسی نکل گئی ہو کہ اس شدید گالی میں بھی ان کی توہین نہ جانے۔ اور اگر اب بھی تجھے اعتبار نہ آئے تو خود انہی بدگوئیوں سے پوچھ دیکھ کہ آیا تمہیں اور تمہارے استادوں پیر جیون کو کیا کہہ سکتے ہیں کہ اے فلاں تجھے اتنا ہی علم ہے جتنا سور کو ہے، تیرے استاد کو ایسا ہی علم تھا جیسے کتے کو ہے، تیرے پیر کو اسی قدر علم تھا جس قدر گدھے کو ہے، یا مختصر طور پر اتنا ہی ہو کہ او علم میں الو۔ بلال رضوی جعلی رضوی او علم میں الو۔ نقشبندی صاحب سمجھانے کے لیے، امتحان کے لیے کہہ رہا ہوں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، سمجھانے کے لیے تو اچھا لگ رہا ہے آپ کو۔ او علم میں الو، او علم میں گدھے، سور کے ہمسرو، دیکھو تو وہ اس میں اپنی اور اپنے استاد و پیر کی توہین سمجھتے ہیں یا نہیں؟ قطعاً سمجھیں گے۔ پھر کیا سبب ہے کہ جو کلمہ ان کے حق میں توہین و کسر شان ہو، محمد رسول اللہ کی توہین نہ ہو؟ اور تمہارے لیے تو یہ کسر شان ہو، تمہاری شان کے لائق نہیں کہ تمہیں کہا جائے اوے علم میں سور کے برابر۔ اور اگر حضور کے لیے کوئی کہے اور تمہارے داتا نگر میں بستا ہو، تمہاری کراچی میں بستا ہو، اور تم پھر بکواس کرو اور وہاں یہ ہے اور یہاں یہ ہے، اور ان کے لیے کچھ بھی نہ کر سکو، ایک جملہ تک نہ نکال سکو، اور امیر اہل سنت اللہ وہ تو مرید کرتے ہی کہیں پڑھو حسام الحرمین، پڑھو تمہید الایمان، پتہ چلے تمہیں کہ ایمان کی تمہید کیا ہے، پتہ چلے تمہیں کہ ایمان کی چاشنی اور لذت اور شیرینی کیا ہے، مٹھاس کیا ہے، اور تم نے تو آج تک یہ درس نہیں دیا۔ اور پھر آگے فرماتے ہیں حاشا للہ، حاشا للہ، کیا اسی کا نام ایمان ہے؟ اس کا نام ایمان نہیں ہے۔ میں ویسے تو بالعموم اہل سنت کو کہتا ہوں، لیکن بالخصوص اتاریوں سے جو ان لوگوں اور ان کی پارٹی کے ساتھ ہیں، جو ابھی تک شش و پنج میں ہیں، جو ابھی تک سوچ رہے ہیں کہ ہم کیا کریں، تو میں اپنی بات تو نہیں کر رہا، میں تو اعلیٰ حضرت کی بات کر رہا ہوں۔ اعلیٰ حضرت سے بڑھ کر بھی ہمارے لیے آج کے زمانے میں کوئی ہوگا؟ وقت کا مجدد تمہیں آواز دیتا ہے اور کہتا ہے آؤ شان مصطفیٰ پر پہرا دو، آؤ عزت مصطفیٰ پر پہرا دو، اور ایسا پہرا دو، ایسا پہرا دو جیسے اس وقت امیر اہل سنت نے اور ان جیسے دیگر علماء نے دیا ہے، رضوی علماء نے دیا ہے، سنی سچے سنی عقیدے کے سچے مسلمانوں نے دیا ہے۔